अस्सलाम वालेकुम। नमस्ते, सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय करोगे। हम तीनों की तरह आज एक और वीडियो और उसका टाइटल वीडियो का टाइटल है जी, नमाज पर योगी को चैलेंज करने पर सैयद अयूब मुश्किल में फंस गया, अब तकीर रजा जैसा हशर होगा। और एनएमएफ न्यूज़ की वीडियो है जी। ये टॉपिक बड़ा वहाँ पे अभी वायरल है कि ईद की नमाज जो है वो कह रहे हैं कि हम सड़कों पे भी पढ़ेंगे, कोई रोक सकता है तो रोक ले। तो ये वो लोगों के इंटरव्यू भी आ रहे हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए। मुस्लिम की बात कर रहा हूँ कि मुस्लिम जो है कुछ कह रहे हैं कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए और ईद की नमाज जो है सड़कों पे नहीं पढ़नी चाहिए, लेकिन कुछ जो है वो कह रहे हैं कि पढ़नी चाहिए। लेकिन यहाँ पे जो हम लेके आए हैं, ये सैयद अयूब नामी कोई शख्स है, वो धमकियां लगा रहा है, चैलेंज कर रहा है जी कौन है जो हमें रोक सकता है। तो उसका क्या असर होगा और एनएमएफ न्यूज़ ने क्या जो है वो तज्जिया पेश किया है, और उसके बाद जो है वो हमारा जो है वो रिव्यू सुनिएगा। और वीडियो जो है एनएमएफ न्यूज़ की है, ओरिजिनल वीडियो का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगा। इनको भी सपोर्ट करें, हमें भी सपोर्ट करें। मेरा नाम है राणा मोहम्मद, मेरे साथ मोहम्मद समीर खोखर। स्टार्ट। आंखों में चमकीले सपने और दर्शन की अभिलाषा, हर दिन एक नई यात्रा, हर दिन पूरे होते अरमा। सफर का सामा, भोजन की सुविधा, ठहरने की व्यवस्था, दर्शन करते शीश नवाते श्रद्धालु, और ये सब कुछ निःशुल्क, आदर से, सम्मान से। मुख्यमंत्री तीर्थ योजना के अंतर्गत 40,000 वृद्ध श्रद्धालुओं ने निःशुल्क यात्रा की। आस्था का ये सफर प्रतिदिन जारी है। संभल नहीं, पूरे हिंदुस्तान में रोड पर नमाज अदा की जाएगी इंशाल्लाह। ईदगाह फुल हो गए तो रोड पर मुसलमान आकर नमाज पढ़ेंगे। किसी की मां तो इंशाल्लाह मुसलमानों को रोक कर दिखाएगी। संभल ही नहीं, पूरे देश की सड़कों पर नमाज पढ़ी जाएगी। किसी में हिम्मत है तो रोक कर। ये दहाड़ नहीं, ये कानून को दी गई वो सीधी चुनौती है जो हैदराबाद के एक तथाकथित मुस्लिम स्कॉलर सैयद अयूब ने दी है। 15 मार्च को इंस्टाग्राम पर 20 लाख फॉलोअर्स के नशे में चूर इस मुस्लिम स्कॉलर ने सीधे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को ललकारा है। अयूब ने न केवल अभद्र भाषा का इस्तेमाल किया, बल्कि साफ साफ कह दिया मुसलमान जेल और केस की धमकियों से नहीं डरता। इतना ही नहीं, उसने सीएम योगी को लेकर आपत्तिजनक शब्दों तक का इस्तेमाल कर दिया। संभल नहीं, पूरे हिंदुस्तान में रोड पर नमाज अदा की जाएगी इंशाल्लाह। ईदगाह फुल हो गए तो रोड पर मुसलमान आकर नमाज पढ़ेंगे। किसी की मां तो इंशाल्लाह मुसलमानों को रोक कर दिखाएगी। रोड पर नमाज पढ़ने नहीं देंगे। रोड पर नमाज पढ़ेंगे तो हम केसेस बुक करेंगे, हम जेलों में डालेंगे। ये धमकियां दूसरों को दे लेना। मुसलमान ये धमकियों से डरने वाला नहीं है। इंशाल्लाह बड़ी तादाद में ईद की नमाज अदा की जाएगी। को दिन ब दिन मुसलमानों से प्रॉब्लम होती है, मुसलमानों से तकलीफ होती है। अभी ये एक नया फितना लेकर आया है कि रोड पर ईद के दिन कोई मुसलमान नमाज अदा नहीं करेगा। लेकिन के शहर में रोड पर गुंडाइज्म चलता है, रोड पर जो सो लड़ाई झगड़े चलते हैं, रोड पर मासूम बच्चियों के साथ गलत काम किया जाता है, रोड पर होली मनाई जाती है, रोड पर ना जाने कैसे कैसे काम होते हैं, रोड पर जो सो मुसलमानों को नाजायज नाम पूछकर मारा जाता है। लेकिन ये रोड पे नमाज अदा करने पर बहुत तकलीफ हो रही है, इसको पेट में दर्द हो रहा। इतनी तकलीफ क्यों है रे भाई तेरे को मुसलमानों से? समझ में नहीं आता। ये हिंदुस्तान में जितना हक तेरा है उतना हक मेरा भी है। शायद हैदराबाद में बैठे इस जहरीले मुस्लिम स्कॉलर को ये अंदाजा नहीं है कि ये 2017 से पहले वाला उत्तर प्रदेश नहीं है। ये वो यूपी है जहां मुख्यमंत्री की कुर्सी पर योगी आदित्यनाथ बैठे हैं, जिनके राज में कानून के खिलाफ जाने वालों का इलाज ऑन द स्पॉट होता है। और ये मुस्लिम स्कॉलर भी शायद अब बच नहीं पाएगा। हैदराबाद से खींचकर इसका इलाज भी कर दिया जाएगा। सड़कें हमारी आवाजाही से नहीं होनी सड़क हम इस प्रकार के किसी आयोजन के लिए, और मैं कहूंगा, मैं सभी से अपील करूंगा कि व्यक्तिगत आस्था का सम्मान होना चाहिए। और मैं तो एक धार्मिक व्यक्ति हूं, मुझसे ज्यादा आस्था के बारे में कौन समझ सकता है। लेकिन आस्था का सम्मान ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम लोग अपनी आस्था के सामने आम जन की समस्याओं को नजरअंदाज कर दें। कभी नहीं हो सकता। अब कहां से इस मुस्लिम स्कॉलर का दर्द बाहर निकला? क्यों हैदराबाद में बैठे बैठे इस सैयद अयूब की आंखों में योगी आदित्यनाथ चुभ गए? यूपी की पुलिस खटक गई। चलिए बताते हैं।
दरअसल संभल के पुलिस अधिकारी कुलदीप कुमार ने 12 मार्च की मीटिंग में शीशे की तरह साफ कर दिया था कि सड़क पर नमाज की इजाजत किसी कीमत पर नहीं दी जाएगी। जो सड़क पर नमाज अदा करेगा उस पर एक्शन लिया जाएगा। एक सिंगल आदमी भी मस्जिद के बाहर नमाज पढ़ता हुआ नजर नहीं, ये बिल्कुल क्लियर है। होता ये है, जब नमाज का मान लिया टाइम मुकर्रर हुआ 8:30 बजे, आदमी घर से निकलता है 8:25 के, वो भागा भागा जाता है, उसको लगता है कि मस्जिद जो है फुल हो गई, तो वो जहाँ देखता वही अपना बिछा देता। वो चीज कतई बिल्कुल नहीं बर्दाश्त की जाएगी। मुकदमा लिख के उठा के भेज देंगे हम खुद जेल, भले ही हम उसे 1 मिनट के लिए उसे कुछ ना कहें, लेकिन उसे 1 मिनट के बाद फिर हम उठा के जेल भेज देंगे। बस इसी बयान को सुनकर भड़काऊ भाईजान का कलेजा छलनी हो गया। खुद को हैदराबाद यूथ करेज का रहनुमा बताने वाले भाईजान ने देश भर के मुसलमानों को उकसाना शुरू कर दिया। कह रहे हैं मुसलमान सड़कों पर उतरें, कानून की धज्जियां उड़ाएं, नमाज पढ़ें, किसी से ना डरें। सवाल ये है कि जब इन मुस्लिम युवाओं पर पुलिस का डंडा चलेगा, उनके भविष्य पर ताला लगेगा, तो तब क्या होगा? ये सैयद अयूब हैदराबाद से आकर उनकी जमानत करवाएगा, या फिर हमेशा की तरह ये मुस्लिम स्कॉलर मासूमों को ढाल बनाकर खुद सुरक्षित कमरों में दुबक जाएगा? यही होगा और फंसते रह जाएंगे इनके भड़कावे में आने वाले मुसलमान। खैर, जिस तरह से इस मुस्लिम स्कॉलर ने धमकी दी है, उसका हिसाब किताब भी उतना ही सख्त होगा। इसके लिए इस मुस्लिम स्कॉलर को बीते दिनों यूपी में ऐसे ही भड़काऊ गैंग पर हुए एक्शन के आंकड़े देख लेने चाहिए। तौकीर रजा ने भीड़ को सड़कों पर उतरने के लिए उकसाया, जिसके बाद पत्थरबाजी और हिंसा हुई। यूपी पुलिस ने तुरंत तौकीर रजा और उसके 7 साथियों को सलाखों के पीछे डाला। 11 FIR दर्ज की और 2500 से ज्यादा उपद्रवियों को नामजद किया गया। बरेली हिंसा की जांच में एक और बड़ा नाम सामने आया, नदीम। आरोप लगा नदीम ने व्हाट्सएप ग्रुप के जरिए 1600 लोगों की भीड़ को सड़कों पर जमा किया था। यूपी पुलिस ने नदीम को गिरफ्तार किया, उसके पास से आपत्तिजनक सामग्री बरामद की, तमाम लोग पकड़े गए। सितंबर 2025 में ही एक भड़काऊ मौलाना ने महाराष्ट्र से सीएम योगी को दफनाने की धमकी दी थी। नतीजा क्या हुआ? मौलाना पर एक्शन हुआ तो वो अंडरग्राउंड हो गया। बिहार के एक मौलाना अब्दुल्ला सलीम ने सीएम योगी की मां को लेकर बेहद भद्दी टिप्पणी की। यूपी समेत देश भर के 83 थानों में उसके खिलाफ FIR दर्ज हुई। जनवरी 2026 में बरेली के खाली मकान को बिना अनुमति मदरसा बनाकर नमाज पढ़ी गई। 12 लोग अरेस्ट हुए। तो अब शायद इस मुस्लिम स्कॉलर को समझ लेना चाहिए, उसका काल आ चुका है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में नियम बहुत साफ हैं। इबादत मस्जिद के अंदर और जनता सड़क पर। जो इस नियम कानून के खिलाफ जाएगा, जो सरकार को आंख दिखाएगा, उसे बख्शा नहीं जाएगा। पिछली कई घटनाओं में हमने देखा कैसे सड़क पर नमाज पढ़ने वाले, माहौल बिगाड़ने वालों पर कमर तोड़ कार्रवाई हुई है। सैयद अयूब जैसे लोग जो सोशल मीडिया पर बैठकर आग उगलते हैं, वे दरअसल उन मौलानाओं की बिरादरी से हैं जो युवाओं को भड़काकर उन्हें जेल की सलाखों के पीछे धकेल देते हैं। योगी सरकार ने साफ कर दिया है कि तुष्टीकरण का दौर खत्म हो चुका है। अब चाहे कोई कितना भी बड़ा इंस्टा स्टार हो या खुद को कितना भी बड़ा खानदान का वारिस बताए, अगर कानून टूटेगा तो बुलडोजर भी चलेगा, संपत्ति भी कुर्क होगी और इन भड़काऊ तत्वों का हश्र भी बुरा होगा। इस खबर को लेकर आप क्या कुछ राय रखते हैं? कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। इस पे खुल के बोलेंगे राणा साहब, क्योंकि इनको जोर की आई हुई है। जी राणा साहब। मैंने बोला क्या मुझे पता है तुमने बोलना है इसके ऊपर। यार ये जब बोलने लगता हो तो कह देते हैं इसको आई हुई है, तो बोलने लगा है। नहीं, वो मतलब कि एग्रेशन जो है वो नजर आ रहा है। अग्रेशन तो भाई है ना, ये जो 10 मिनट के लिए खुल के बोलेगा राणा। जी राणा साहब। मैंने बोलना ही नहीं। क्या यार तुम्हारी बात लोग सुनना चाहते हैं इस मौजूद पे। लोग तो मेरी बात को सुनने ही नहीं चाहते। मुसलमानों के चरित्र पर क्या विचार है? वही ना, लोग तो कहते हैं कि ये बंदा जो है वो सही नहीं बोलता। अच्छा, तुम्हें सुनना चाहते क्योंकि भाई कई लोगों के अपना नजरिया होता है, उनकी राय होती है, उसके खिलाफ जाहिर है कि अगर कुछ बोल दे तो फिर वो जाहिर है वो उनको अच्छा नहीं लगता। कोई भी हो बंदा, किसी भी धर्म से हो, किसी भी मजहब से हो, कोई भी किसी नस्ल से हो, किसी मुल्क का भी हो। खैर, अब बात करें इस टॉपिक पे, तो वाकई यार एक कानून बना है, एक कानून है कि वहां पे नमाज नहीं पढ़नी ईद की बाहर।
اور سڑکوں پہ، کیونکہ روڈ جو ہے وہ نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے، روڈ وہاں پہ لوگ گزر رہے ہیں، گاڑیاں گزر رہی ہیں، ایمبولینس جا رہی ہیں، یا کوئی اور مطلب کارے کے لیے لوگ جا رہے ہیں، تو وہ ڈسٹرب ہوں گے۔ بے شک آدھے گھنٹے کے لیے جو ہے وہ عید کے لیے وہ بیٹھ جائیں گے، تو آدھا گھنٹہ ٹریفک جام ہو جائے گی، تو آدھا گھنٹہ جام لگا تو کافی سارے جو ہے وہ ڈسٹربنس پیدا ہوگی، تو لوگوں کو تکلیف ہوگی، کئی لوگوں نے کہیں پہ جلدی پہنچنا ہوتا ہے، ان کو تکلیف ہوگی۔ تو انہوں نے کہا کہ روڈ پہ نماز نہیں پڑھنی، اور یہ قانون ہے وہاں کا۔ تو بالکل یار، میں خود یہی سمجھتا ہوں کہ روڈ پہ نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ اگر آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ عید پہ جو ہے لوگ زیادہ آئیں گے، آپ کو پتہ ہے کہ ہر سال زیادہ آتے ہیں، تو آپ اس کے ساتھ ایک اور مسجد بنائیں۔ نہیں بنا سکتے تو عید جیسے جو تہوار ہوتے ہیں وہاں اس میں زیادہ لوگ مسلمان ہو جاتے ہیں نا، تو وہ زیادہ مطلب کہ پڑھنے آتے ہیں، میں مطلب مسلمان سمجھ گئے ہوں گے ساری بات، کبھی وہ مسجد میں نظر نہیں آتے، جو فرض نمازیں ہیں ان میں وہ کبھی نظر ہی نہیں آتے، ایک صف پوری نہیں ہو پاتی مسجد میں۔ تو جب عید کی نماز ہوتی ہے تو اس میں ان کی جو ہے وہ مسلمانیت جو ہے وہ جاگ جاتی ہے، اور وہ سارے ہی نماز پڑھنے پہنچ جاتے ہیں۔ حالانکہ عید کی نماز جو ہے وہ اگر نہ بھی پڑھیں تو اتنا نہیں ہے، لیکن جو فرض نمازیں ہیں، 5 ٹائم کی نمازیں ہیں، وہ نہیں پڑھتے۔ تو خیر وہ پڑھنے کے لیے جب وہ جاتے ہیں، تو جب پتہ ہے کہ اتنی عوام ہو جائے گی تو کسی پارک میں یا کسی گراؤنڈ ایسے بڑے میں انتظام کیا جائے کہ وہاں پہ عید کی نماز جو ہے وہ پڑھائی جائے۔ شہروں میں اکثر ہوتا ہے، گاؤں میں ایسا نہیں ہوتا، کیونکہ ہمارے گاؤں میں 3 مسجدوں میں نماز پڑھائی جاتی ہے، صرف ہمارے ایک مطلب کہ شہر کے برابر تو نہیں ہے نا گاؤں، 25-30 ہزار کی آبادی ہے، چلیں 30-40 کار لیں، تو 3 مسجدیں بھی ہیں جو بڑی بڑی ہیں، اور وہاں پہ جو ہے پورے گاؤں میں 3 جگہ پہ نماز پڑھائی جاتی ہے، کسی ایک جگہ پہ نہیں۔ اگر اس سے بھی زیادہ اگر عوام ہو جائے گی تو ہمارے ادھر گراؤنڈز بھی ہیں گاؤں میں، وہاں پہ پڑھا لیں گے، یا مدرسے ہیں بڑے بڑے ان کے حال ہیں، وہاں پہ پڑھا لیں گے، تو ایسا کوئی یہاں پہ ایشو نہیں آتا۔ اور نہ ہی کبھی ہم نے گاؤں میں دیکھا ہے کہ کسی نے گلی میں کھڑے ہو کے نماز بھی پڑھی ہو، یا گلی میں کھڑے ہو کے عید کی نماز ادا کی ہو۔ ہاں ٹھیک ہے، مسجد فل ہو جاتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں، عید والے دن مسلمانیت سب کی جاگتی ہے، تو مسجد فل ہو جاتی ہے، بالکل بھر جاتی ہے۔ تو شہروں میں بڑا مسئلہ ہوتا ہے کہ شہروں میں تعداد زیادہ ہوتی ہے، تو لیکن جگہ کم ہونے کی وجہ سے وہ باہر نمازیں پڑھنا شروع کر، اب ملک کا ایک قانون بن چکا ہے کہ باہر آپ نماز نہیں پڑھ سکتے۔ تو آپ ایسا کریں، کسی گراؤنڈ میں جائیں، پارک میں جائیں، وہاں پہ کوئی بک کروا لیں یا کوئی بڑا ہال بک کروا لیں، تو ادھر جو ہے وہ عید کی نماز جو ہے وہ ادا کی جائے وہاں پہ، جہاں پہ سارے آسانی سے جو ہے وہ آ جائیں۔ تو لیکن نہیں، ضد ہے بھائی کہ ہم نے پڑھنی ہے، ادھر ہی پڑھنی ہے اور روڈ پہ ہی پڑھنی ہے۔ یہ ضد جو ہے نا، یہ بالکل میں سمجھتا ہوں کہ نامناسب ضد ہے۔ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جیسے وہ بڑکار ہے کہ یہ ہم تو روڈ پہ ہی پڑھیں گے، اور یار پتہ نہیں کہاں سے آ جاتے ہیں، روڈ صاف بھی ہوتی ہے؟ پہلے مجھے یہ بتائیں، روڈ پہ پڑھنی ہے تو مسجد میں پڑھیں، گراؤنڈز میں پڑھیں، نہیں اگر آپ کے پاس کوئی گراؤنڈ آپ نے مسجد میں پڑھنی ہے تو 2 دفعہ کروا لیں، ایک دفعہ جماعت کروائیں، جو لوگ آگے وہاں پہ نماز پڑھ لیں گے اور وہ چلے جائیں وہاں سے، باقی لوگ آئیں جو باہر ہوں گے، مطلب کہ رہ گئے ہوں گے، وہ بعد میں آ کے دوسری دفعہ پھر ان کو پڑھوا دیں، تو پھر کیا ہو جائے گا؟ اس سے نہ لوگ تنگ ہوں گے دوسرے، نہ کسی کو جو ہے کوئی پریشانی ہوگی۔ اور باقی رہی بات، جو لوگ دوسری باہر بیٹھ کے پڑھ سکتے ہیں تو وہ انتظار نہیں کر سکتے وہاں پہ، ان کو کوئی زیادہ جلدی ہے کہ دوسری دفعہ جب وہ جماعت کروا لی جائے تو پھر کیا ہو جائے گا؟ کوئی مسئلہ نہیں ہے ایسا، اس سے نہ لوگ تنگ ہوں گے، نہ قانون جو ہے وہ قانون توڑا جائے گا، اور سارے نماز بھی پڑھ جائیں گے، سکون سے وقت بھی گزر جائے گا۔ لیکن جان بوجھ کے پھڈا ڈالنا، جان بوجھ کے جو ہے وہ اس میں وہ جلدی میں وہ کہتے ہیں گھی ڈالنا، وہ والا کام جو ہے وہ یہ اپنا اس جیسے مولوی اسکالر یہ کرتے ہیں۔ حالانکہ ان کو چاہیے کہ جہاں پہ بھائی قانون ہے اس قانون کو فالو کریں، اس حساب سے لائے عمل تیار کریں، گراؤنڈ میں چلے جائیں کسی۔ تو اگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ آپ کی مسجد جو ہے وہ چھوٹی ہے اور لوگ زیادہ آتے ہیں 5 ٹائم کی نماز پڑھنے بھی، حالانکہ وہ نہیں آتے ہوں گے، اگر زیادہ آتے ہیں تو ایک اور ساتھ مسجد بنوا لیں،
या उसका हाथा किसी तरीके से जो है खुला करवा लें खरीद के साथ आगे पीछे ज़मीन, या एक और साथ मस्जिद बन जाए तो वहाँ पे जो है पढ़वा लें, नहीं तो उसी मस्जिद के ऊपर 2-3 मंजिलें बना लें, वहाँ पे जो है वो उसको बड़ा कर लें मस्जिद को। तो नहीं, वो उस तरफ तवज्जो नहीं देनी, बस ये है कि हाँ, हाँ, क्यों ऐसा क्यों कानून बन गया, ये तो मुसलमानों को दबाने वाली बात है। यार इसमें कोई दबाने वाली बात नहीं है। मैं नहीं समझता कि ये जी सड़कों पे नमाज़ पढ़ना बंद करवा दिया तो दबाने वाली बात हो गई है। हाँ, अगर वो कहें कि जी मस्जिद ईद की नमाज़ ही नहीं पढ़नी, मस्जिदें भी बंद होंगी, फिर मैं कहूँगा कि जी ये मुसलमानों के जो है आस्था पे जो है अटैक किया गया है, मुसलमानों पे ये रोक जो लगाई गई है कि वो ईद की नमाज़ नहीं पढ़ेंगे। तो मैं फिर भी कहूँ कि ये गलत जो है कानून बना है। लेकिन उन्होंने कहा है कि रोड पे नहीं पढ़नी, मस्जिदें हैं बनी हुई, उधर पढ़ें, आपको कोई रोक नहीं रहा। आपको कोई जो है वो तंग नहीं कर रहा कि आप मस्जिद में नमाज़ ना पढ़ें जाके। आप पढ़ें जाके, मस्जिद बनी हुई हैं, वो आपके लिए खुली हुई हैं वहाँ पे। तो कोई इसमें ये नहीं है कि वो तंग कर रहे हैं तो ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। भाई आप लोग तंग कर रहे हैं। सड़कों को बंद करके नमाज़ वहाँ पे पढ़ के लोगों को तंग कर रहे हैं। वो तंग नहीं कर रहे। तो आप तंग करके कहते हैं कि हम इबादत कर लेंगे तो वो कोई इबादत होगी फिर, जिससे लोगों को परेशानी हो। दूसरे लोगों को जो है वो रुकावटें पैदा कर रहे हैं। तो ये चीज़ें ना करें, ये मुसलमानों को भी समझना चाहिए। लेकिन वहाँ पे मैं देख रहा हूँ कि बड़े ज़िद में आ रहे हैं। यहाँ पे अब देख लें, स्पीकर जो है वो बंद करवाया गया, अज़ान के अलावा स्पीकर जो है यहाँ पे नहीं चल सकता अब। फ़ॉलो कर रहे हैं ना? कोई भी अब ये मुसलमान है और मुसलमानों का ही कानून है कि नहीं, अब स्पीकर चल पे रहा सिर्फ़ था, जो है वो अज़ान होगी। अब चल रहा होता, पता नहीं क्या सिचुएशन। वो 4 दिन हो चले हैं बैन। वो सिर्फ मेरे ख्याल में ये रमज़ान की वजह से, लेकिन ये महफ़िलें होती हैं अब, पहले कितना स्पीकर ऑन होता था, नहीं, महफ़िलों पे नहीं होती। ठीक है? तकरीरें करते थे, स्पीकर पे कर रहे होते थे, लेकिन अब बिल्कुल नहीं करते। जुमे की नमाज़ पे भी तकरीर जो है वो स्पीकर पे नहीं होती, सिर्फ मस्जिद के अंदर आवाज़ आएगी बस, बाहर नहीं आवाज़ आ सकती। अब ये मुसलमान मुल्क है, मैं उसकी बात कर रहा हूँ, कानून है ना, फ़ॉलो कर रहे हैं। यहाँ पे तो नहीं निकल रहे कि जी हम ऐसा नहीं करेंगे, हम तो करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। तो वहाँ पे भी एक कानून बना हुआ है कि रोड पे आपने नमाज़ नहीं पढ़नी। तो आप भाई मस्जिदों में पढ़ें, घरों में पढ़ लें, मस्जिद में जगह नहीं मिल रही, 2 दफ़ा जमात करवा लें। कोई बड़ा ग्राउंड जो है वो इंतज़ामिया को चाहिए कि बड़े ग्राउंड में इंतज़ाम कर लें ईद की नमाज़ का। तो क्योंकि वहाँ ईद पे जो है मुसलमान जो है वो अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो जाग रहा होता है, तो बाकी दिन जो है वो बिल्कुल भी नहीं जागता ना, बाकी नमाज़ों पे। तो बहरहाल ये फ़ॉलो करना चाहिए और जो नहीं करेगा भाई उसको कानून के तहत सज़ा भी मिलनी चाहिए। मैं तो यही कहूँगा। चाहे वो किसी भी मज़हब से हो, कानून को फ़ॉलो करे। बिल्कुल जी, कानून को फ़ॉलो करना ज़रूरी है और मेरी समझ से बालातर एक बात है, वो ये कि ये जितने भी मुस्लिम हैं, ख़ास तौर पर इंडियन और बांग्लादेशी और हम पाकिस्तानी, अजीबो-गरीब सी हम लोगों की मेंटालिटी है। हमने ना एक ज़िदबाज़ी जो है ना वो जानबूझकर करनी होती है। एक होता है ना कि चलें जी आपको खुली आज़ादी है, आपको किसी किस्म की कोई दिक्कत नहीं है, तो उसके बावजूद आप हठधर्मी पे उतर आए। कुछ लोग इस तरह के होते हैं और ये मुसलमानों में ज़्यादा पाया जाता है। मैंने कभी भी नहीं सुना कि किसी दूसरे धर्म के बंदे ने इस तरह की जो है वो कभी बातें की हों, सिवाय मुस्लिम धर्म के। तो अजीबो-गरीब सी एक सोच है। अब सैयद अय्यूब से बंदा कोई पूछे कि ये जिस तरह से आप भड़काऊ बयान दे रहे हो, इस बयान का मतलब क्या है? इस बयान का कोई मतलब बनता है? आपको कभी किसी ने रोका कि आप नमाज ना पढ़ो? अगर तो रोका है, तो फिर तो आपका यह बयान बनता है। आपके पास फ्रीडम आज़ादी है, पुलिस आपको ये कह रही है कि भई हमें नमाज से कोई आपत्ति नहीं है। आपने जितनी पढ़नी है आप पढ़िए, लेकिन कानून का पालन कीजिए। अगर आपको रोड पर जो है वो नमाज पढ़ने से मना किया गया है, तो क्या समझते हैं कि ये आपके साथ ज़्यादती हो रही है? कि आपको इसलिए मना किया जा रहा है कि वहाँ पे किसी हादसे का खतरा है, तो आपको हादसात से रोका जा रहा है कि आप दूसरे लोगों के लिए दिक्कत ना बनिए, दूसरे लोगों का अजीरन जो है जीवन जो है वो तो अजीरन ना कीजिए। तो इस चीज़ से आपको रोका जा रहा है, ना कि नमाज से रोका जा रहा है। अगर रोड पे नमाज पढ़ेंगे, तो कितने लोगों के लिए दिक्कत बनेगी, कितनी ट्रैफिक जाम होगा, किसी हादसे का सामना करना पड़ सकता है, तो उस हादसे की ज़िम्मेदारी आप लेते हैं?
کہ آپ کی وجہ سے اتنی بڑے نقصان کا جو سامنا ہے. سرکار جو قانون بناتی ہے وہ عوام کی سہولت کے لیے بناتی ہے. اس میں کسی کو نیچا دکھانے کا یا کسی کو دبانے کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو ہم مسلمان جو ہیں وہ ہٹ درمی پہ اتر آئیں گے تو پھر ایسے مسلم جو نفرت انگیز بھڑکاؤ بیان دیں گے تو ان کے خلاف اگر کوئی سرکار ایکشن لے گی تو پھر یہ وہ چورن بیچنا شروع کر دیں گے، وہ ڈرامے بازی شروع ہو جائے گی، مسلم کارڈ کھیلنا شروع ہو جائیں گے کہ بھائی یہاں پہ دیکھیں جی مسلمانوں کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے جی. مودی سرکار اور یوگی سرکار جو ہیں یہ مسلمانوں کے حق میں نہیں ہے. مطلب کہ مسلمانوں کو کھلی لگام دے دیں کہ قانون کا کوئی پالن کرنے کی ضرورت نہیں ہے، گنڈا گردی یہ کرتے رہیں، وہ ساری چیزیں پھر ٹھیک ہے. پھر مسلمان جو ہیں وہ بڑے خوش ہوتے ہیں جی کہ بڑی اچھی سرکار ہے. اگر کوئی سرکار جو ہے وہ قانون کا پالن کرنے کے لیے بول دے تو وہاں پہ مسلمانوں کے ساتھ پھر زیادتی ہو جاتی ہے. اب یہ جو بیان اس بندے نے دیا ہے، جو بندے اس بندے کا ساتھ دے رہے ہیں ان بندوں کو بھی کوئی تھوڑی سی ان کی ہوش ٹھکانے آنی چاہیے، کوئی تھوڑی سی سمجھ ہونی چاہیے کہ بھائی آپ لوگوں کی حفاظت کے لیے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے کہ آپ لوگوں کے درمیان کوئی جھگڑا لڑائی نہ ہو. اگر فرض کریں آپ جو ہے وہ ٹریفک جام کر دیتے ہیں، وہاں پہ کوئی اس طرح کی چیزیں جو ایمرجنسی لوگ جا رہے ہیں، کسی نے بہت جلدی پہنچنا ہے تو اس بیچارے کے لیے دقت بنے گی. جب دقت بنے گی تو انسان جذباتی ہوتا ہے، جذباتی ہوتا ہے تو لڑائی جھگڑے کے جو سبب ہیں وہ پیدا ہوتی ہیں. تو ان چیزوں سے آپ کو روکا جا رہا ہے اور آپ جو ہیں اس کو پتہ نہیں کس سائڈ پہ لے کر جا رہے ہیں. آپ کی مسجدیں جو ہیں وہ آپ کو بنانے کی اجازت دی جاتی ہے. مسلمان جو ہے نا وہ دوگلا پن جو ہے کبھی بھی نہیں چھوڑے گا. آپ دیکھ لیں کہ یہ بندہ ابھی یوگی سرکار کے خلاف بڑا بول رہا ہے. ابھی یوگی سرکار کی طرف سے کسی یوجنا کا اعلان ہو جائے نا تو یہ ڈرامے باز مسلم جتنے بھی ہیں لائن میں لگ جائیں گے لینے کے لیے. تب یہ نہیں کہیں گے کہ یوگی کی حکومت ہے جی یہ ہم نے یہ چیز نہیں لینی. ہاں اگر کسی قانون کا پالن کرنا پڑ جائے تو پھر ان کو یوگی جو ہے وہ غلط نظر آتا ہے. اگر وہ کسی یوجنا کا اعلان کرے تو پھر ان کو غلط نظر نہیں آتا، پھر وہ بڑے اچھے ہیں جی ہندوستان کی سرکار بڑی اچھی ہے، بڑا خیال رکھتے ہیں. تو یہ اس طرح کے مفاد پرستی قوم ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. باقی سید ایوب نے جو بیان دیا ہے نہایت ہی افسوسناک بیان دیا. واقعی اگر اس کے خلاف کوئی قانونی کارروائی ہوتی ہے تو کوئی غلطی ہے کیونکہ یہ لوگوں کو اکسانے والا بیان ہے، یہ کوئی سادھارن بیان نہیں ہے. تو ان کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے تاکہ آنے والے ٹائم میں مزید کوئی اس طرح کی جو بونگی ہیں وہ مسلم مارنے سے بازی رہے. بہرحال یہ انٹرنل میٹر ہے اور جو چیزیں پہلے بھی ہوئی ہیں سڑک کے اوپر ڈنڈے پڑے اور وہ ان کو ٹھڈے کروائے گئے اور وہ چیز جو ہے بڑی وائرل ہوئی، ورلڈ وائڈ جو ہے اس کو کرٹیسائز کیا گیا. کچھ لوگوں نے اسٹریٹ فارورڈ کہا کہ یہ غلط چیز ہے اور غلط ہے اور اس کی مانتا نہیں ہے. تو یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. رول ریگولیشن کے خلاف جو ہے آپ نہیں جا سکتے. تو بھائی آپ سارے رولز فالو کر رہے ہیں اور لوگوں کو بھی کہہ رہے ہیں. آپ کے ساتھ جب زیادتی ہوتی ہے کسی قسم کی اور آپ کہتے ہیں یہ رول بنا ہوا ہے اور تم نے یہ رول توڑا ہے میرے ساتھ زیادتی کی ہے، اس وقت آپ کو یاد آ جاتے ہیں رول ریگولیشنز. لیکن ناؤ آن ایک کہہ لیں کہ ایک سوشل میڈیا کا بندہ ہے اور وہ اس طرح کی اپنے اس سوشل میڈیا کے زور کے اوپر وہ لوگوں کو بھڑکا رہا ہے. آئی تھنک سو ایسے کوئی بولتا نہیں ہے اسٹریٹ اوے کہ پہلے چپ ہو اور بعد میں ایک دم سے سوشل میڈیا کے اوپر بولے. بھائی یہ پروپوگنڈا جو ہے یہ پرانا چلایا گیا ہوگا، پراپر ایک پلان کریٹ کیا گیا ہوگا کہ آپ نے اس بار یہ کرنا ہے. یہ اسی بات کا بدلہ لینے کی کوشش کی گئی ہوگی جو وہاں پہ پولیس نے ڈنڈے چلائے تھے اور لوگوں کو جو ہے وہ لات پریت کی تھی وہاں پہ رون روڈ. اور وہ دیکھی تھی ہم نے ویڈیو، ہم نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا تھا اور ہم نے وہاں پہ بھی یہی کہا تھا یہ تک نہیں بنتا آپ کا. اور انہوں نے ٹھیک کہا ہے پولیس والا جو بیچ میں جو گائیڈ کر رہا ہے کہ بھائی آپ پہلے آئیں، آپ کی پتہ ہے آپ کے 15 منٹ لگیں گے، 20 منٹ لگیں گے، 1 گھنٹہ لگے گا مسجد تک پہنچنے میں. تو آپ نے ایک ٹائم جو ہے نماز کا ٹائم 7 بجے ہے یا 6 بجے ہے تو آپ نے آدھا گھنٹہ جو ہے اپنا ٹائم رکھ کے آنا ہے کہ میں اتنی دیر میں وہاں پہ پہنچوں گا اور اتنا رش ہوگا. آئی نو دیٹ. میں جب جمعہ پڑھنے جاتا ہوں تو یہاں پہ بھی پتا ہے میں کہہ رہا ہوں کہ میں پہلے جاتا ہوں. اس کا ریزن ہے مجھے وہ شوق نہیں ہے کہ لوگوں کے اوپر سے پھلانگ کر میں اپنی اس جگہ پہ جاؤں جہاں پہ میں نے بیٹھنا ہوتا ہے. تو میرے لیے ایزی ہوتا ہے کہ میں 15-20 منٹ پہلے نکلوں، اپنی تیاری کر کے 20 منٹ پہلے نکلوں تاکہ میں اپنی اس جگہ پہ پہنچ جوں ان ایز میں کوئی میری وجہ سے ڈسٹرب نہ ہو، نہ میں خود ہوں. وہاں پہ بہت سارے لوگوں کو دیکھتا ہوں ایٹ دی اینڈ پیچھے جب سندیں ادا کی جا رہی ہوتی ہے تو پیچھے لائن لگی ہوتی ہے
اتنے لوگ اس طرح کھڑے ہوتے ہیں کہ کب جگہ ملے گی ہم انٹر ہوں، اور کچھ لوگ تو زبردستی گھس رہے ہوتے ہیں جو بڑی عمر کے ہیں. اب انہیں بندہ کیا کہے کہ ایک نماز پڑھتا ہوا بندہ، یہ ہمارے اسلام میں ہے کہ سامنے سے نہیں گزرنا، اس کو ڈسٹرب نہیں، ڈسٹریکٹ نہیں کرنا. یہاں پہ بھائی پھلانگ رہے ہوتے ہیں. اور یہ سچویشن دیکھنے کو ملتی ہے کہ لوگوں میں لیک آف نالج ہے اس چیز کو لے کر کہ یار نماز جو ہے وہ اس طرح انہوں نے کہا کہ دو مسجد ہیں، دونوں میں پڑھائی جاتی ہے، تو آپ تیسری میں پڑھا لیں. اگر تیسری میں اگر عوام بڑھ رہی ہے، واقعی نو ڈاؤٹ، ہمارے گاؤں کی اپنی بات کروں تو بھائی یہاں پہ بڑھ رہی ہے عوام، تو آنے والے وقت میں بھی ہو سکتا ہے کوئی گراؤنڈ جیسی پلیس جو ہے وہ چوز کی جائے. عیدگاہ بنائی جائے گی. ہاں، تو مطلب وہ پراپر وہاں پہ جو ہے نماز ادا کی جائے گی، جہاں پہ جگہ کی کمی نہیں ہوگی، لوگوں کو مشکلات نہیں ہوگی. تو یہ کوئی طریقہ نہیں ہے آپ سوشل میڈیا کے اوپر آ کر لوگوں کو بھڑکائیں. آپ جو اچھے مسلمان ہیں وہاں پہ ہیں، نو ڈاؤٹ، اچھے برے لوگ ہر جو ہے کنٹری میں موجود ہیں، ہر ریلیجن میں ہوتے ہیں بھائی، ٹھیک ہے نا، اور دودھ کا دھلا ہوا کوئی بھی نہیں ہے. لیکن بھائی اس طرح کے بیانات دینا، آپ پوری جو ہے مسلم کمیونٹی کو جو ہے وہ لیٹ ڈاؤن کر رہے ہیں. آپ نہیں دیکھ رہے کہ ایک بندے نے اصول کریٹ کیے ہیں، وہ ہولڈ کر رہا ہے، مودی حکومت ہولڈ کر رہی ہے، اور یوگی جو ہیں وہ بہت ساری غلط چیزوں کو روک رہے ہیں. انہوں نے کہا روڈ کے اوپر ریپ ہوتے ہیں، یہ ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے. وہ روڈ ہے بھائی، مسجد اور روڈ کو کدھر آپ مطلب کمپیئر کر رہے ہیں؟ مطلب سوچ کا محور دیکھ لیں، سوچ کی لینتھ دیکھ لیں کہ کس طرح بندہ اس کو ڈسکرائب کر رہا ہے. مطلب اگر بات کو کھینچنی ہے یار تم نے، اگر اس کو لمبا ہی کرنا ہے تو کوئی اور موضوع پکڑ لو، اس کے اوپر ڈیبیٹ کر لو. اور بہت سارے موضوع ہیں جس کا ذکر تم نے خود بیچ میں کیا ہے کہ ریپ ہو رہے ہیں، لوگوں کے ساتھ یہ زیادتیاں ہو رہی ہیں. نہیں، یا تو یہ کہ نا کہ وہاں پہ کوئی مندر بنا کے جو ہے بیٹھ گیا روڈ پہ، ہاں، وہ یا روڈ وہ وہ جگہ آتی تھی مسجد میں اور وہاں پہ نہیں وہ نہیں قبر. وہ مطلب روڈ تھی اور روڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں جب مطلب کہ اپنی عبادت کا ٹائم آتا ہے تو مندر بنا کے مطلب کہ مورتی رکھ کے وہاں پہ پوجا پاٹ کرتے ہیں. ہوں، ایک بات ہے تو تب بھی آپ تلنا کرو اس چیز سے. بالکل، پھر آپ کا وہ اپوزٹ ہونا بنتا ہے. وہ کرائم جو ہیں وہ تو ہر جگہ ہوتے ہیں، وہ تو گھر میں بھی ہوتے ہیں، روڈز پہ بھی ہوتے ہیں. اب اب آپ یہ گھر میں رہنا چھوڑ دیں گے؟ اب یہ تو رول ریگولیشن ایک نارمل ویکتی کو پتا ہوگا کہ میرا گھر ہے اور یہ چار دیواری اور یہ اس کا مین گیٹ ہے، اور اس کے باہر میں بیٹھوں گا تو میں گھر سے باہر ہی ہوں گا، میں باہر ہی کاؤنٹ ہوں گا. اگر میں اپنے گھر کے باہر میری جگہ ٹھیک ٹھاک ہے، اگر میں وہاں پہ چیئر رکھ کے بیٹھتا ہوں میں گھر سے باہر ہی ہوں گا. دروازے سے باہر ہوں تو گھر سے باہر ہی ہوں. گھر کے اندر ہونا ہے تو دروازے سے انٹر ہو کے اندر مجھے جو ہے وہ بیٹھنا پڑے گا. یہی حساب ہے. اب مسجد میں ہے، ایک احاطہ جو ہے وہ بنا ہوا ہے، ایک باؤنڈری جو ہے وہ ہے آپ کے، اور اس کے اندر آپ نے رہنا ہے. تو بھائی پھر اگر نہیں وہاں پہ پڑھ سکتے کسی اور مسجد میں چلے جائیں. تو گورنمنٹ کو آپ اسٹریٹ اوے جو ہے کہہ لیں کہ الارمنگ سچویشن میں لے کے آ رہے ہیں، لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں. یہ غلط چیز ہے بھائی. پاکستانی ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں ایک نادر میٹر تھا، لیکن اس سے بھی ریلیٹڈ ٹائپ جو ہے وہ فیلنگ ہوتی ہے. کبھی کبھار لوگ اچھا برداؤ بھی کرتے ہیں، کبھی کبھار لوگوں کا جیسچر بہت برا ہوتا ہے، انسانیت بھی شرما جاتی ہے. چھوٹے لیول کے اوپر ہوتا ہے لیکن لگتا ہے کہ ان میں انسانیت ہی نہیں ہے. ایک کرسچن جو ہے وہ افطاری کے ٹائم پہ میرے حال میں کہیں مسجد میں افطاری ہو رہی تھی اور وہ وہاں پہ بیٹھ گیا. تھوڑا لگ بھی اس طرح کا رہا تھا لیکن وہ بھوکا ہوگا، اس نے کپڑے اس طرح کے پہنے، اسے بھوک لگ رہی تھی. اس سے اچھا جیسچر کیا ہوگا؟ ٹھیک ہے، گردوارے میں آپ جاتے ہیں وہاں پہ لنگر کھاتے ہیں، مندر میں جاتے ہیں پرساد جو ہے آپ لیتے ہیں وہ کھاتے ہیں. مطلب وہاں پہ جیسچر جو ہے، لوگ جو سامنے بیٹھے ہوئے تھے وہ ویڈیو کریٹ کر رہا تھا پاکستانی اور کہہ رہا تھا کہ یہ پتہ نہیں چنگڑ کہاں سے آ گیا ہے. اور مطلب اس کے پہناوے سے، اس کی باڈی لینگویج سے، اور جو سب سے مین چیز تھی وہ کرسچن تھا. مطلب کہاں سے آ گیا بھائی؟ جب نماز کا وقت ہوا ہوگا وہ نکل گیا ہوگا. وہ کھانے کے لیے ہے، اس نے اپنا پیٹ بھرنا ہے، بھوک لگی بھوک ہوگی لگی تو آپ ہوگی. کھانا اس کھلاؤ. سے اچھا جیسچر کیا ہوگا کہ آپ اس کو پریفرنس دیں. ایک بھوکے کو کھانا کھلا رہے ہیں. وہ سب جو بیٹھے ہوئے ہیں ان میں سے صرف وہ ایک نوالا جو ہے وہ کاؤنٹ ہوگا میرے خیال میں. تو سوچ کا محور جو ہے نا اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے، اس کو پازیٹیو کرنے کی ضرورت ہے. اس طرح کے بھڑکاؤ قسم کے بیان دے کر لوگوں کو بھڑکا کر گمراہ کر کے، یاد ہو نا کہ وہ آپ کھانا خراب کر رہے ہیں، اس سے کچھ مٹی بھی. ڈال رہے کھانے وہ میں، بیٹھا ہوا ہے بالکل شاہ، تو تب بھی دیکھ رہا ہے کہو دوسروں کو کہ مطلب کب یہ ان کھانا کا شروع روزہ جو کریں ہے گے. کھلے گا اور کھانا شروع ہوگا اور میں کھاؤں گا. تو وہ ویٹ کر رہا ہے کیونکہ کوئی بھی نہیں کھا رہا، روزہ رکھا ہوا، تو ایک الارم جو ہے سگنل ملتا ہے، ٹائم ہوتا ہے، اس کے بعد وہ اس کو اوپن کرنا ہے. آپ کا نماز کے ٹائم پہ وہاں پہ انڈیا میں ہوتا ہے، جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو میرے حال میں روزہ اوپن ہوتا ہے. پہلے یہاں پہ بھی ہوتا تھا لیکن اب 10 منٹ پہلے جو ہے
5 मिनट पहले ओपन कर लिया जाता है। सिचुएशन डिफरेंट है थोड़ी सी। तो वो वेट कर रहा था, ये जेस्चर जो है वहाँ पे देखने को मिला, लेकिन एक पाकिस्तानी ही क्रिटिसाइज कर रहा था उस वीडियो को लेकर कि यार तुम लोगों में गैरत मर गई है, इंसानियत है कि नहीं, अजीब रिएक्ट करते हो, फिर बड़ी बड़ी बातें करते हो कि हम उम्मत मुसलमान हैं, हम ये हैं, हम अच्छे मुसलमान हैं, जेस्चर पेश करने की कोशिश करते हो, पेश मत करो। एक कुदरती तरीके से बिहेवियर होता है बंदे का, वो खुद दिखाता है कि बंदा कैसा है अंदर से। वो रिलीजन आपका बाद में वो काउंट होगा, पहले आपको वो एक्ट काउंट होगा कि आपने एक इंसान के साथ दूसरे इंसान ने क्या एक्ट किया है, उसका बिहेवियर कैसा था, बात कैसे की, उसकी क्या हेल्प की। बाद में वो बंदा जब बातचीत पूछेगा, इंट्रोडक्शन करेगा, तो पता चलेगा अच्छा ये हिंदू था, ये मुसलमान था, ये क्रिश्चियन था, ठीक है, ये सिख था, कोई भी फिर रिलीजन बाद में वो आएगा, लेकिन फिर रिस्पेक्ट होगी भाई कि एज अ ह्यूमन बीइंग अच्छे नेचर के हो भाई। तो अपने अपनी कंट्री को भी, अपने आप को भी और इंसानियत को भी नहीं झुकने दोगी, और अपने रिलीजन को भी आगे लेके जाओगे भाई। अच्छी ही तरबियत होगी जहाँ पे जाओगे। तो वो चीज़ है जो वो नज़र ही नहीं आ रही। दाढ़ी तुमने रखी हुई है, अब बंदा क्या तुम्हें वो सैयद हो तो बंदा गुस्सा आता है यार ऐसे जैसे लोगों के। अब योगी जो हैं, योगी सर जो हैं, वो इनके ऊपर कोई एक्ट करेंगे स्ट्रेट अवे, तो फिर लोग कहेंगे जी पाकिस्तान में अलग ही हल्ला मच सकता है इस चीज़ को लेकर कि वहाँ पे सैयद था और सैयद फैमिली के बंदे को जनाब इन्होंने जेल में डाल दिया, उसके साथ ज़्यादती की, उसके बयान सुन ले किस तरह की। तो भाई ये चीज़ गलत हुई है और ये नहीं होनी चाहिए। गवर्नमेंट जो प्लान इम्प्लीमेंट किया है, जो रूल रेगुलेशंस रखे हैं, प्लीज़ फॉलो करें उनको, और किसी को मौका मत दें यार इस चीज़ के लिए। तो एज़ अ ह्यूमन बीइंग जो है माशरे को अच्छा बनाने की कोशिश करें यार, और अच्छा पैगाम दें हमेशा, और यही मेरे हाल में जैसे अच्छा रहेगा। तो बहरहाल जी, आप क्या ओपिनियन रखते हैं कमेंट सेक्शन ओपन आपके लिए। इंक्लूसिव वीडियो की लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद होगी, प्लीज़ इनके थ्रू हमें भी सपोर्ट कर दीजिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज, पीस।